आशिकों के पेशाब देखकर, उनका यूरिन देखकर, उनका कारूरा देखकर लोग मुसलमान हो गए। ये बात मैं नहीं कह रहा अपनी तरफ से, ताउसुल उलमा सैयदुत ताइफा हजरत जुनैद बगदादी कहते हैं, मेरे मामू मेरे पीर और मुर्शिद हजरत सैयद नसीर सख्ती बीमार हुए। हजरत जुनैद बगदादी ने कहा, मुर्शिद किसी अच्छे तबीब से इलाज कराना। फरमाया, हमारे बगदाद में जितने बड़े हकीम और तौलीब इस वक्त नजर आते हैं, उनमें से क्या कोई यहूदी है, कोई नसरानी ईसाई है? मैं अपना हाथ किसी यहूद और नसरानी के हाथ में नहीं दे सकता। हजरत जुनैद बगदादी कहते हैं, मैंने अपने पीर का इलाज कराना था। मैं गया तबीब के पास जो था यहूदी या ईसाई। मैंने उससे कहा कि मेरे मामू और मेरे पीर बीमार हो गए हैं, लेकिन ना तुम्हें आने देना चाहते ना वो खुद आना चाहते, अपना हाथ तुम्हारे हाथों में देना नहीं चाहते क्योंकि तुम यहूदी हो। उसने कहा, कोई बात नहीं, तुम्हारे मामू तुम्हारे पीर को हमने कभी नहीं देखा, लेकिन मर्ज चेक करने के लिए उनका पेशाब लाना पड़ेगा। हजरत सिबी सख्ती का पेशाब लाया गया। उसने पेशाब देख करके कहा, ये तो किसी आशिक का पेशाब, ये तो किसी आशिक का पेशाब है। और कहा, मुझे उसके पास ले चलो, मैं कलेमा पढ़ के मुसलमान होना चाहता हूं। हजरत अबुल हसन खरकानी एक बुजुर्ग गुजरे, ये हजरत बायजीद बुस्तामी के सजादा नशीन थे। इतने बड़े आदमी थे, अपना जुब्बा दिया महमूद गजनवी को, जब मुश्किल आई तो दुआ मांगना आगे रख के अल्लाह फतह दे देगा। तो महमूद कहते हैं, जब सोमनाथ के मंदिर नहीं फतह हो रहे थे तो मैंने बाबे का जुब्बा सामने रख के दुआ की तो अल्लाह ने मुझे फतह दे दी। कहते हैं, बाबा जी रात ख्वाब में मिले तो कहने लगे, तूने क्या कीमत डाली मेरे जुब्बे की? कहा, हुजूर क्या मतलब? फरमाने लगे, तू मेरा जुब्बा सामने रख के दुआ करता कि या अल्लाह हिंदुस्तान के सारे काफिर मुसलमान हो जाए तो अल्लाह ने तौफीक ईमान दे देनी। ये तूने क्या दुआ मांगी है? रूहानी तरीके से इलाज की शरई हैसियत बता दें। देखें, ये जब वो एक आया था, वो कुर्दिस्तानी जो बुट बना के गया पूरी पाकिस्तानी कौम को, उस वक्त मैंने जो 5 तरीका इलाज बताए थे वो आप मेरी वीडियो तफसील से देखें। उसमें एक रूहानी तरीका इलाज भी था, लेकिन रूहानी तरीका इलाज भी उन बीमारियों के लिए, हर बीमारी के लिए तो नहीं है। यानी दुनिया में कोई दवाई ऐसी नहीं है, कोई दम ऐसा नहीं है जो बच्चे का खतना कर सके। हाँ, आए हो ना दाढ़ तले जी, है रूहानी बाईपास, और छड़ दो बाईपास, खतना करके दसो। जे ना हो ना ते छोड़ दो। आज वो जिस बुजुर्ग ने स्टेक ते लवाना है अपने आप नो, केड़ा है जेड़ा लिख के दे मनु कि अगर मैं ना कर सकिया खतना तो जो मर्जी करो जी, जी साहब इजाजत है, तो पता चल जाएगा। भाई जो सर्जरी काम करती है वो बाजुकात अद्वियात से नहीं हो सकता, वो फिजिकली आपको इलाज करना है। इस तरीके से झाड़ फूंक का एक इलाज जो है वो चंद एक चीजों के लिए है, जो उसके एक्सपर्ट्स हैं वो करते हैं। बुखारी मुस्लिम में हदीस है कि शिफा 3 चीजों में है, शहद में, हिजामा कपिंग यानी ये पछने लगवाने में, और दाग देने में। लेकिन मैं अपनी उम्मत को दाग से मना करता हूं, लेकिन ये मना हराम के दर्जे में नहीं है, प्रेफरेबल है। क्योंकि मुस्लिम शरीफ में हदीस है, एक सहाबी को जख्म लगा, उसका खून नहीं रुकता था, नबी अलैहिस्सलाम ने अपने मुबारक हाथों से दाग दिया। दाग ये होता है कि लोहे की कोई सलाख, तीर का अगला हिस्सा, कोई लोहे की चीज गर्म करके जब वो फुल गर्म हो जाए तो वो उस जख्म के ऊपर लगाते हैं, वहां से वो गोश्त और वो सारा हिस्सा रोस्ट हो जाता है, फिर वो खून निकलना बंद हो जाता है। आजकल इलेक्ट्रिक दाग देने वाले इंस्ट्रूमेंट्स आ गए हैं जो सर्जन्स वगैरह यूज करते हैं। इसलिए देखें, अब जो बाईपास के ऑपरेशन हो रहे हैं ना, तो वो बड़े एडवांस हो चुके हैं, ऐसी अद्वियात आ गई हैं, अब खून भी नहीं लगता और बाईपास हो जाता है। वरना पहले कितनी बोतलें अरेंज करनी पड़ती थी, खून जाया हो जाता था। तो नबी अलैहिस्सलाम ने खुद वो तरीका इलाज इस्तेमाल किया, आपने फूंक क्यों नहीं मार दी? कहीं अल्लाह ने चाहा तो हो भी गया। बुखारी में हदीस है, एक साहबी की पिंडली की हड्डी टूट गई, नबी अलैहिस्सलाम ने हाथ फेरा, ठीक हो गए। लेकिन ये 1-2 वाकयात मौजूदा तौर पे, अदरवाइज नबी अलैहिस्सलाम पूरा इलाज करवाते थे। और इलाज करना है, जो चीज इस तरह की सर्जरी वाली है वो दम करने से नहीं टूटी हुई हड्डी जुड़ जाएगी, वो नबी अलैहिस्सलाम का एक मोर्जा था। अगर आपको अपने बुजुर्गों पे इत्मीनान है तो तोड़वाएं अपनी टांगे और टाइम क़यामत तक जाए, करवा के दसो किसी को सीधा। इस तरह नहीं होता मेरे भाई। मोर्जात जब अल्लाह ताला किसी के लिए चाहे जाहिर कर देता है, लेकिन आपने मोर्जात अपने बाबों के लिए माने हुए हैं, तो फिर बेहतर यही है कि प्रैक्टिकली करके बताएं। आप जो आप क्लेम कर रहे हैं वो करके बताएं। कहते ना कि बुजुर्ग जो है वो अगर जो है वो
کیمرہ اور سیٹلائٹ جو ہے وہ سارے بر اعظموں میں ایک کمرے میں بیٹھ کے دیکھ سکتا ہے تو اللہ کا ولی کیوں نہیں دیکھ سکتا؟ چھاڑ دو سرکار، کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر پی آئی اے کا پائلٹ جہاز اڑا سکتا ہے تو بزرگ کیوں نہیں اڑا سکتا؟ بٹھائیے سارے بزرگانوں اور کاکپٹ سے جو ہے پائلٹ کو کہیں گے جی آپ تو نکلے نا، یہ اڑلا دے والے جی قیامت والے دن جا کے لینڈ کرنا ہے انہوں نے جتنے کرنا ہے. نہیں اگر یقین ہے تو کرے نا. کہتے ہیں نا روحانی علم تو جو ہے وہ اوپر ہے اس دنیاوی علم سے، اور اس دنیاوی علم کو یہ کر رہے ہوتے ہیں. اللہ کے بندوں، خدا کے لیے نبی علیہ السلام نے جب مختلف بادشاہوں کے پاس خطوط لکھے ہیں تو ان زبانوں کے ایکسپرٹ بندے بلوائے ہیں، ان کی زبانوں میں لکھوائے ہیں. اس طرح نہیں ہوتا جس طرح آپ سمجھتے ہیں. دنیا بقدر ایفرٹ ہے. کبھی کبھار کوئی مرزانہ بات ہو جائے وہ الگ بات، وہ انبیاء کے ساتھ خاص ہے. باقی غیر انبیاء کے ساتھ نبی علیہ السلام کے مبارک دور میں بڑے عجیب و غریب قسم کے معجزات ہوئے ہیں، وہ بالکل درست ہے، وہ نبی کے معجزے ہیں. لیکن رسول اللہ کی وفات کے بعد جو کچھ ہے وہ دعا کی حد تک ہے. اللہ تعالیٰ چاہے تو کر دے، اللہ تعالیٰ چاہے تو نہ کرے. بارش کی دعا کی ہو گئی، ٹھیک ہے، سمجھ آتی ہے بات کی. اس طرح کے معاملات ہو سکتے ہیں. جو اللہ کے فزیکل فینومینا آف نیچر ہیں ان میں اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کی دعا قبول کر لیتا ہے. لیکن کبھی ایسا نہیں ہوا کہ جی کسی صحابی کی آنکھ نکل گئی ہے، دوسرے نے پھونک ماری ہے تو اس کی نظر واپس آ گئی. نہ کسی کی ہڈی ٹوٹی ہے تو یہ جنگ قادسیہ اور یرموک میں صحابہ کرام کو جو زخم لگتے تھے تو ایک دوسرے کو سورہ فاتحہ پڑھ کے پھونکتے تھے، وہ زخم ٹھیک ہو جاتا تھا. خدا کے لیے یار اس طرح نہیں معاملات ہوتے. دنیا کو اللہ نے بقدر ایفرٹ چھوڑا ہوا ہے. آپ کو تو کہانیاں کرائی ہیں جی. ابو الحسن خرقانی نے کرتا دیا تھا محمود غزنوی کو، اور محمود غزنوی نے جو سومنات پہ جو آخری حملہ کیا وہ اس کی برکت سے کامیابی ہوئی. رات نو بابا جی پھر ہوئی ناراض. بابے کتنے خوش ہوندے تھے جدوں تک نعرہ نہ مارو انہاں دے اگے تسی یا میرا نام نہ لو. اور بابا جی کہندے نے ان کے ناراض ان کے تو نے میرے کرتے کی اتنی کم قیمت لگائی ہے. اگر تو یہ کرتا اٹھا کے یہ دعا کرتا نا کہ قیامت تک اس پلانٹ ارتھ پہ کوئی کافر باقی نہ رہے تو سارے مسلمان ہو جاتے. حضرت ابو الحسن خرقانی ایک بزرگ گزرے ہیں. یہ حضرت باعزید بستامی کے سجادہ نشین تھے. اتنے بڑے آدمی تھے، اپنا جبہ دیا محمود غزنوی کو. جب مشکل آئی تو دعا مانگنا آگے رکھ کے اللہ فتح دے دے گا. تو محمود کہتے ہیں جب سومنات کے مندر نہیں فتح ہو رہے تھے تو میں نے بابے کا جبہ سامنے رکھ کے دعا کی تو اللہ نے مجھے فتح دے دی. کہتے ہیں بابا جی رات خواب میں ملے تو کہنے لگے تو نے کیا قیمت ڈالی میرے جبے کی؟ کہا حضور کیا مطلب؟ فرمانے لگے تو میرا جبہ سامنے رکھ کے دعا کرتا کہ یا اللہ ہندوستان کے سارے کافر مسلمان ہو جائیں تو اللہ نے توفیق ایمان دے دینی. یہ تو نے کیا دعا مانگی ہے؟ اچھا لوگ پڑھتے ہیں سبحان اللہ، لعنت ہے. سنانے والے بھی سننے والے بھی. کیا صحابہ کرام قادسیہ اور یرموک میں رومنز اور پرشینز کے خلاف رسول اللہ کا کرتا لے کے گئے تھے؟ اور جب وہ کرتا حضور نے خود پہنا ہوا تھا ابو جہل نے تو پھر بھی کلمہ نہیں پڑھا. تم لوگ کہہ رہے ہو کہ روئے عرض پہ سارے مسلمان ہو جاتے کرتے کے وسیلے سے دعا کر کے. اور حضور کا تو کرتا وہ تھا جو واقعی شفا بھی دیتا تھا. مسلم شریف میں حدیث ہے کالا جبہ حضور کا نکالا اسما بنت ابی بکر نے ان کا کہ نبی علیہ السلام پہ پہنتے تھے، ہم اس کا دھون مریضوں کو شفا کے لیے دیتے ہیں. یہ تو حضور کا چلے کرتا تھا. اور صحابہ کے پاس تو حضور کے جسم کے حصے تھے، بال مبارک. کرتا تو بہت چھوٹی چیز ہے، وہ تو حضور نے پہنا نا جو آپ کے بال مبارک. صحیح بخاری میں حدیث ہے ام سلمہ نے حضور کے چند بال نکالے ایک ڈبیا میں اور کہا کہ یہ نبی علیہ السلام کے بال ہیں. ہمارے محلے میں کوئی بیمار ہوتا ہے میرے پاس وہ پانی کی پیالی بھیجتا ہے، میں اس میں گھول دیتی ہوں، شفا ہو جاتی ہے اللہ کے اذن سے. یار وہ بال لے کے صحابہ کرام رومن اور پرشینز کے خلاف جا کے لڑتے اور بالوں کو سامنے رکھ کے تو فتح حاصل کرتے. جنگوں کی تکلیف کاٹی. 8,500 صحابہ اور تابعین شہید ہوئے ہیں صرف قادسیہ میں پرشین امپائر کے خلاف. کتنے لوگ ہاتھیوں کے نیچے آگے شہید ہوئے ہیں. تسی نگاہ ہی مارتے رہتے ہو. سب کہانی ہے. اور اب تو میں نے آپ کو بہت پہلے پریڈکٹ کیا تھا کہ اب ینگ جنریشن یا تو علمی کتابی مسلمان بنے گی، یعنی علمی کتابی سے مراد چھڑا مسلم، کتاب و سنت کے دلائل ماننے والا، اور یا پھر وہ اس مذہب سے ہی برگشتہ ہو جائے گی، سیکولر یا ایتھیسٹ ہو جائیں گے. باقی فرقے تو ہم نظر نہیں آنے.
انشاءاللہ تعالی. کیا موجودہ دور میں کرامات کا کسی بھی شکل میں وجود باقی؟ جی باقی ہے. یہ ہمارا پلیٹ فارم کرامت ہے. اس سے بڑی کوئی پلانٹ ارتھ پہ کرامت ہے تو بتا دیں. تفنن اپنی جگہ اور ریالٹی بھی ہے. یار انہوں نے کبھی سوچا تھا کہ ایک بندہ اٹھ کے انہیں اس طرح ایکسپوز کرے گا کہ ان کی اولادیں جن کو بچپن سے بابوں کی کہانیاں گٹھی میں ڈالی گئی تھی وہ چھوڑ کے اس شخص کے ساتھ جڑ جائیں گے جس کی قبر مدینے میں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آپ کو کتنا فخریہ سناتے ہیں, نہیں فلانے دا فیض جاری ہے, او چڑھ دیو سارا دے فیض ڈوب گئے. ایک یوٹیوب دی ویڈیو, ایک میرا نعرہ نا سب کچھ لے گیا. تو یہ کرامت نہیں ہے. کرامت یہ ہے کہ اللہ کا کرم ہو جائے کسی پہ, کسی کی دعا قبول ہو جائے, کسی کی ایفرٹ اللہ تعالیٰ قبول کر لے اور اس کی برکت سے کوئی معاملہ کو جاری فرما دے. یہ لادہ بات ہے کہ تبلیغی جماعت اتنی بڑی کرامت ہے, لیکن دیوبندیوں کے نزدیک, بریلویوں کے نزدیک گمراہی کے پیشوا ہیں یہ. اور باپا جانی کی دعوت اسلامی اتنی بڑی کرامت ہے بریلویوں کے نزدیک, لیکن دیوبندیوں کے نزدیک گمراہی کی پیشوائیت کا شرف انہیں حاصل ہے. تو تعداد کی بنیاد پہ, جماعتوں کی بنیاد پہ تو یہ ایک دوسرے کو نہیں ماننے کے لیے تیار, تو یہ چھوڑ دیں. تو کرامت کے اوپر میں نے مفتی منیب الرحمان صاحب حفظہ اللہ نے جب میرے خلاف ایک مضمون لکھا دنیا اخبار میں, تو میں نے ان کی طبیعت صاف کی تھی کرامت اور معجزے کے حوالے سے کہ ہم مانتے ہیں لیکن وہ چیزیں جو واقعی رپورٹ ہوئی ہیں. اور اس میں نے دیکھیں کتنے عرصے سے انہیں کہا ہوا ہے تخت بلقیس کی انہوں نے رٹ لگائی ہے. تو میں نے کہا تھا وائٹ ہاؤس لا کے مرگلہ ہلز پہ رکھیں, اگلے دن میں بریلوی ہونے کا اعلان کر دوں گا. ہاں لیکن مجھے دکھانا ہے آپ نے. انشاءاللہ میں جیسے ہی اسلام آباد انٹر ہوا اور میں نے پڑھا لا حول ولا قوت الا باللہ, تخت بلقیس تو غائب ہو جائے گا, وائٹ ہاؤس تو غائب ہو جائے گا, وہ نظر کا دھوکہ ہوگا. اور غائب نہ ہویا ٹھیک ہے میں بریلوی ہو جاؤں گا, ٹائم قیامت تک جائے. کرامات کی وجہ سے مقام طے کرنا, کوئی مقام طے نہیں ہوتے سرکار. یہ کل وہ ایک بندے کی ویڈیو لگی ہوئی ایک بریلوی عالم کی, اور وہ واقعہ یہ سنا رہا ہے. اچھا وہ واقعہ سنا رہا ہے, لوگ مذاق اڑا رہے ہیں, یہ آپ کے بزرگ لکھ کے گئے ہیں واقعات. تذکرۃ الاولیاء شیخ فرید الدین عطار نے 800 سال پہلے لکھی, عربی میں کتاب ہے. یہ دنیا میں جتنے قصہ کہانیاں آپ کو مصباحی صاحب بیان کر رہے ہوتے ہیں یا کوکب نورانی صاحب بیان کر رہے ہوتے ہیں یا وہ پیر اجمل قادری صاحب بیان فرما رہے ہوتے ہیں یا اور لوگ, یہ ساری کہانیاں وہ ہیں جو لکھی ہوئی ہیں تذکرۃ الاولیاء میں. اور بریلوی اور دیوبندی دونوں اس کتاب کو پرنٹ کیے ہوئے ہیں اردو میں, اور بریلویوں اور دیوبندیوں کے بزرگوں کی کتابوں میں واقعات ان کتابوں سے ہیں, چاہے وہ فضائل اعمال ہو شیخ زکریا کاندلوی کی, چاہے وہ فیضان سنت ہو الیاس قادری صاحب کی. تذکرۃ الاولیاء, اور یہ وہی بزرگ ہے جنہوں نے منگولا نے وڈ دیتا سی 627 ہجری میں, منگول نہیں قابو آئے نہ دے. یہ ساری کہانیاں آپ کو جتنی جنید بغدادی, بایزید بستامی, داؤد طائی, معروف کرخی, سری سکتی, ساری سٹوریاں یہ اس کتاب میں لکھی ہوئی ہیں. جو مولانا بیان کر رہے تھے اور لوگ ہنس رہے تھے, یار آپ ان بچوں پہ ہنس رہے ہیں, یہ تو ان کی جائز روحانی اولادیں ہیں, شیطانی اولادیں نہیں ہم کہتے, پھر یہ برا مانیں گے, کہ جنہوں نے یہ واقعات لکھے ہوئے ہیں. اور واقعہ کیا بیان کر رہے ہیں؟ واقعہ یہ بیان کر رہے ہیں کہ جی ایک دفعہ جو ہے نا وہ حضرت معروف کرخی جو تھے وہ بیمار ہو گئے. حضرت سری سکتی, یہ پوری ایک چین ہے نا جو تصوف کی چلتی ہے نا, وہ کہتے ہیں جی مولا حسن ابن علی کے مرید تھے حسن بصری, اور حسن بصری کے آگے مرید تھے حبیب العجمی, اور ان کے آگے تھے مرید تھے داؤد طائی, اور ان کے آگے سے مرید تھے معروف کرخی, اور ان کے آگے سے مرید تھے سری سکتی, اور پھر آگے مرید تھے جنید بغدادی, اور یہ پوری وہ چین چلاتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں جی سری سکتی بیمار ہو گئے, تو حضرت جنید بغدادی انہوں نے کہا کہ حضرت آپ کسی نا ڈاکٹر کو دکھائیں. انہوں نے کہا میں کسی یہودی یا نصرانی ڈاکٹر کو نہیں دکھا سکتا. سرکار نگاہ مارو نا اپنے ہوتے ہیں,
डॉक्टर को ले के जाना है, यही तो हम कहते हैं। हमें कहते हो मज़ारों पे जाओ, खुद जो है वो आगा खान में और शिफा इंटरनेशनल में इलाज करवाते हो। आज के लोग भी यही कर रहे हैं, उस जमाने में भी यही करते थे। उनका जितने अच्छे डॉक्टर हैं वो तो या ज्यूस हैं या क्रिश्चियंस हैं। तो मैं तो वो नब्ज चेक करेगा तो मैं नब्ज तो नहीं दिखा सकता, हाथों में हाथ नहीं दे सकता। देखो किस चीज को किससे मिलाया हुआ इन्होंने। तो फिर खैर वो एक कहते हैं यहूदी किसी डॉक्टर के पास, तबीब के पास गए। उन्होंने कहा यार छोड़ दें, आप ना अपने हजरत साहब का पेशाब मुबारक ले आए। ये मुबारक तो मैंने लगाया ना इज्जत के लिए, बुजुर्गों का नाम इज्जत से लेना चाहिए, क्योंकि वो पेशाब टेस्ट से भी बता दिया करते थे। अच्छा वो कितना पहुंचे, वो पेशाब तक के दस रहा है, इन्हों नहीं पता मैंने केड़ी बीमारी लगी है। मैं तो फिर इंज जनाब फड़ांगा। वो कहते जी जब पेशाब लेके गए, उसने पेशाब देखा, कलमा पढ़ के मुसलमान हो गया। अच्छा क्यों जी, क्या हो गया? वो कहते जी किसी आशिक का पेशाब है। आशिकों के पेशाब देखकर, उनका यूरिन देखकर, उनका कारूरा देखकर लोग मुसलमान हो गए। ये बात मैं नहीं कह रहा अपनी तरफ से, ताउसुल उलमा सैयदुत ताइफा हजरत जुनैद बगदादी कहते हैं, मेरे मामू मेरे पीर और मुर्शिद हजरत सैयद नसीर सख्ती बीमार हुए। हजरत जुनैद बगदादी ने कहा मुर्शिद किसी अच्छे तबीब से इलाज कराना। फरमाया हमारे बगदाद में जितने बड़े हकीम और तबीब इस वक्त नजर आते हैं, उनमें से क्या कोई यहूदी है, कोई नसरानी ईसाई है? मैं अपना हाथ किसी यहूद और नसरानी के हाथ में नहीं दे सकता। हजरत जुनैद बगदादी कहते हैं मैंने अपने पीर का इलाज कराना था। मैं गया तबीब के पास जो था यहूदी या ईसाई। मैंने उससे कहा कि मेरे मामू और मेरे पीर बीमार हो गए हैं, लेकिन ना तुम्हें आने देना चाहते ना वो खुद आना चाहते, अपना हाथ तुम्हारे हाथों में देना नहीं चाहते क्योंकि तुम यहूदी हो। उसने कहा कोई बात नहीं, तुम्हारे मामू तुम्हारे पीर को हमने कभी नहीं देखा, लेकिन मर्ज चेक करने के लिए उनका पेशाब लाना पड़ेगा। हजरत सिबी सख्ती का पेशाब लाया गया। उसने पेशाब देख करके कहा ये तो किसी आशिक का पेशाब, ये तो किसी आशिक का पेशाब है, और कहा मुझे उसके पास ले चलो, मैं कलेमा पढ़ के मुसलमान होना चाहता हूं। तो उसने कहा ये इश्क, अच्छा उन्होंने ये भी पता लगा कि इश्क इलाही दा रंग होया है या किसी यानी औरत के इश्क में है, किसी मुंडे दे इश्क में है। हाँ मुंडे दे इश्क भी है जे, ये माधु लाल हुसैन। हाँ ये वो मियां ते है, उनकी गल है पुराने भी। माधु लाल हुसैन, ये माधु लाल हिंदू लड़का है और हुसैन नामी वो बुजुर्ग है जो उन पे आशिक थे, और वो इनको कट्ठा दफनाया गया और वो मज़ार बकायदा, ये रिटर्न में इन्होंने बकायदा किताबों के अंदर उनकी करामात लिखी हुई हैं। तो वो पेशाब देख के जो मुसलमान हो गए, कहते हैं जी वो ये करामत है बुजुर्गों के पेशाब देख के। आप वो कहते हैं आप बुजुर्गों क्या समझते हैं, उनके तो पेशाब देख के लोग कलमा पढ़ते हैं। यार नबी अलैहि सलाम को तो देख के अबू लहब ने कोई नहीं कलमा पढ़ा, अबू जहल ने कोई कलमा नहीं पढ़ा। ये कौन सा दीन है जो आप पेश कर रहे हैं? अच्छा सोशल मीडिया ने इनके लिए प्रॉब्लम खड़ी कर दी है कि पहले ये चीजें किताबों में लिखी हुई थी और पब्लिकली आम नहीं हुई थी, कोई जुर्रत भी नहीं करता था कि बयान करके इसको इस तरीके से इसकी इंजीनियरिंग करे। हमने करनी शुरू की है तो अब आप देख लें इनके लिए कितनी बड़ी मुसीबत खड़ी होगी। तो इस तरह की कई एक वाकयात हैं, इन्होंने कहानियां मशहूर की हुई हैं, वो करते रहे, इसका एंड रिजल्ट कोई नहीं है, बस मजाक ही उड़ेगा ना। खुलफा राशिदीन के बाद कोई वली या बुजुर्ग माना जा सकता है, क्यों ना आप माने, लेकिन वो उसमें से निकालना क्या है? ए जी मंदे नहीं के बनिए के मतलब, ए जी फलाने बुजुर्ग नहीं मानते भाई, मानते हैं कि वो बुजुर्ग थे, उनके माँ बाप की शादी हुई थी और वो तोहफा पैदा हुआ था वहां पे, ठीक है, वो बड़ा हुआ जवान हुआ, वो खाता पीता था, पेशाब भी करता था, शादी भी होगी उसकी, मर गया, दफना दिया, यही मानना होता है ना किसी को। और क्या मनवाना चाहते हैं? जब कहते हैं आप फलां को नहीं मानते, क्या मतलब है? एक बंदा ये कहता है कि आप जो है वो हिटलर को नहीं मानते। भाई हम मानते हैं कि एक बंदा था, आया था, चला गया। मानने से मुराद क्या लेते हैं? इनकार तो हमने किसी का नहीं किया। नहीं नहीं वो बुजुर्ग ना, इंज नहीं ना ना, ये तो ख्वाहिश नहीं पूरी होनी, ठीक है। तो हम मानते हैं, देखें इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम को हम अपना बुजुर्ग मान रहे हैं ना, जब भी तो इतने एहतराम से वो खुद आ जाए तो हम उनका क्या इज्जत करेंगे। हमने उनकी लिखी हुई किताबें एहतराम के साथ अपने टेबल पर रखी हुई हैं।